नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का कहानियों के इस सफर में, जहां आज कहानी है शहादत हसन मंटो की। कहानी है अनारकली की, कहानी है सलीम की। तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी का सफर। नाम उसका सलीम था, मगर उसके यार दोस्त उसे शहजादा सलीम कहते थे। गालिबन इसलिए कि उसके खदो खाल मुगलई थे, खूबसूरत था, चाल ढाल से रौनक टपकती थी। उसका बाप पीडब्ल्यूडी के दफ्तर में मुलाजिम था। तनख्वाह ज्यादा से ज्यादा 100 रुपए होगी, मगर बड़े ठाठ बाट से रहता था। जाहिर है कि रिश्वत खाता था। यही वजह है कि सलीम अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनता, जेब खर्च भी उसको काफी मिलता। और ऐसा इसलिए भी था क्योंकि वो इकलौता था अपने वालिदैन का लड़का। जब कॉलेज में था तो कई लड़कियां उस पर जान छिड़कती थी, मगर वो बेइंतहाई बरतता था। आखिर उसकी आंख एक शोख और शुग लड़की जिसका नाम सीमा था लड़ गई। सलीम ने उससे राहो रस्म पैदा करना चाहा। उसे यकीन था कि वो उसकी इल्तिफात हासिल कर लेगा। नहीं, वो तो ये समझता था कि सीमा उसके कदमों में गिर पड़ेगी और उसकी ममनून और मुतशक्किर होगी, उसकी मोहब्बत की निगाहें से उसे देखेगी और अपने आप को बहुत ज्यादा किस्मत वाली मानेगी। एक दिन कॉलेज में सलीम ने सीमा से पहली बार मुखातब होकर कहा, आप किताबों का इतना बोझ उठाए हुए हैं, लाइए मुझे दे दीजिए। मेरा तांगा बाहर मौजूद है, आपको और आपके इस बोझ को घर तक पहुंचा दूंगा। सीमा ने अपनी भारी भरकम किताबें बगल में दबाते हुए खुश्क लहजे में जवाब दिया, आपकी मदद मुझे कोई जरूरत नहीं, बहरहाल शुक्रिया अदा किए देती हूँ। शहजादा सलीम को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा पहुंचा। चंद लम्हात के लिए वो अपनी खिफत मिटाता रहा। इसके बाद उसने सीमा से कहा, औरत को मर्द के सहारे की जरूरत होती है। मुझे हैरत है कि आपने मेरी पेशकश को क्यों ठुकरा दिया। सीमा का लहजा और ज्यादा खुश्क हो गया। औरतों को मर्द के सहारे की जरूरत होगी, मगर फिलहाल मुझे ऐसी कोई जरूरत महसूस नहीं होती। आपकी पेशकश का शुक्रिया मैं अदा कर चुकी हूं, और इससे ज्यादा आप क्या चाहते हैं? यह कहकर सीमा चली गई। शहजादा सलीम जो अनारकली का ख्वाब देख रहा था, आंखें झपकता रह गया। उसने बहुत बुरी तरीके से शिकस्त खाई थी। उससे कब्ल उसकी जिंदगी में कई लड़कियां आ चुकी थी जो उसके अब्रू के इशारे पर चलती थी, मगर ये सीमा क्या समझती है अपने आप को? इसमें कोई शक नहीं कि खूबसूरत है। जितनी लड़कियां मैंने अब तक देखी, इन सब में सबसे ज्यादा हसीन है, मगर मुझे ठुकरा देना ये तो बहुत ज्यादती है। मैं जरूरत महसूस करता हूं और मुझे लगता है कि इस जरूरत को पूरा करना चाहिए, यानी कि बदला लेना चाहिए। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं बदला लूंगा। शहजादा सलीम ने उससे बदला लेने की कई स्कीमें बनाई, मगर बार बार आवर साबित ना हुई। उसने यहां तक सोचा कि उसकी नाक काट डाले। ये वो जुर्म कर बैठता, मगर उसके चेहरे पर, यानी सीमा के चेहरे पर ये नाक बहुत खूबसूरत है। सलीम को भी नाक बहुत पसंद थी। कोई बड़े से बड़ा मुसव्विर भी इसे नाक का तसव्वुर नहीं कर सकता था। सलीम तो अपने इरादों में कामयाब ना हुआ, मगर तकदीर ने उसकी मदद की। उसकी वालिदा ने उसके लिए रिश्ता ढूंढना शुरू किया। निगाह इंतखाब आखिर सीमा पर पड़ी, जो उसकी सहेली की लड़की थी। बात पक्की हो गई, मगर सलीम ने इनकार कर दिया। इस पर उसके वालिदैन बहुत नाराज हुए। घर में 10-12 रोज तक हंगामा मचा रहा। सलीम के वालिद जरा सख्त तबीयत के थे। उन्होंने उससे कहा, देखो, तुम्हें हमारा फैसला कबूल करना होगा। सलीम हट धर्म का था भाई। जवाब में जवाब आया, आपका फैसला कोई हाई कोर्ट का फैसला नहीं है कि मैंने जुर्म किया हो और मैं आपका फैसला सुनूं। उनके वालिदैन को यह सुनकर तैश आ गया। तुम्हारा जुर्म यह है कि तुम ना खल्फ हो और ना अपने वालिदैन का कहना मानते हो, उदूल हुक्म करते हो। मैं तुम्हें आग कर दूंगा। सलीम का जोश ठंडा हो गया। लेकिन अब्बा जान, मेरी शादी मर्जी के मुताबिक होनी चाहिए। अब्बा बोले, बताओ तुम्हारी मर्जी क्या है? अगर आप ठंडे दिल से सुनेंगे तो अर्ज करूंगा। मेरा दिल काफी ठंडा है, तुम्हें जो कुछ कहना है फौरन कह डालो, मैं ज्यादा देर इंतजार नहीं कर सकता। सलीम ने रुक रुक के कहा, मुझे एक लड़की से मोहब्बत है। उस पर बाप गरजा, किस लड़की से? सलीम थोड़ी देर हिचकिचाया, एक लड़की से। कौन है वो? क्या नाम है उसका? सीमा, मेरे साथ कॉलेज में पढ़ती थी।
میاں افتخار الدین کی لڑکی؟ جی ہاں، اس کا نام سیما افتخار ہے، میرا خیال ہے وہی ہے۔ سلیم کے والد بے تحاشا ہنسنے لگے۔ خیال کے بچے، تمہاری شادی اسی لڑکی سے قرار پائی ہے، کیا وہ تمہیں پسند کرتی ہے؟ سلیم بوکھلا سا گیا، یہ سلسلہ کیسے ہو گیا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا، کہیں اس کا باپ جھوٹ تو نہیں بول رہا تھا۔ سلیم سے جو سوال کیا گیا تھا اس کا جواب اس کے والد کو نہیں ملا تھا، چنانچہ انہوں نے کڑک سے پوچھا، سلیم مجھے بتاؤ، کیا سیما تمہیں پسند کرتی ہے؟ سلیم نے کہا، جی نہیں۔ تم نے یہ کیسے جانا؟ اس سے ایک بار میں نے مختصر الفاظ میں محبت کا اظہار کیا، اس نے مجھے تمہیں درخور امتناع نہ سمجھا؟ جی ہاں، بڑی بے رخی برتی۔ سلیم کے والد نے اپنے گنجے سر کو تھوڑی دیر کے لیے کھجلایا اور کہا، تو پھر یہ رشتہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں تمہاری ماں سے کہتا ہوں وہ لڑکی والوں سے کہہ دے کہ لڑکا رضامند نہیں ہے۔ سلیم ایک دم جذباتی ہو گیا۔ نہیں ابا جان، ایسا نہ کیجیے گا، شادی ہو جائے تو سب ٹھیک ہو جائے گا، میں اس سے محبت کرتا ہوں اور کسی کی محبت عقارت نہیں جاتی، لیکن آپ لوگوں کو، میرا مطلب ہے سیما کو یہ پتہ نہ چلنے دیجیے کہ اس کا بیاہ مجھ سے ہو رہا ہے، جس سے وہ بے رخی اور بے انتہائی کا اظہار کر چکی ہے۔ اس کے باپ نے اپنے گنجے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں اس سے مستقل سوچوں گا، میں کہہ کر دیکھتا ہوں کیا کرنا ہے، میں سوچتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ انہیں ایک ٹھیکیدار سے رشوت وصول کرنی تھی۔ اپنے بیٹے کی شادی کے اخراجات کے سلسلے میں شہزادہ سلیم اس رات کو پلنگ پر سونے کے لیے لیٹا تو اسے انار کی کلیوں ہی کلیوں نظر آئی۔ ساری رات وہ ان کے خواب دیکھتا رہا۔ گھوڑے پر سوار باغ میں آیا، شاہانہ لباس میں، اسپتازی سے اتر کر باغ کی اور روش پر جا دیکھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ سیما انار کے بوٹے کی سب سے اونچی شاخ سے ایک نو خیز کلی توڑنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی بھاری بھرکم کتابیں زمین پر بکھری پڑی ہیں، زلفیں الجھی ہوئی ہیں، اور وہ اچک اچک کر اس شاخ تک اپنا ہاتھ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، مگر ہر بار ناکام رہتی ہے۔ وہ اس کی طرف بڑھا، انار کی جھاڑی کے پیچھے چھپ کر اس نے اس شاخ کو پکڑا اور جھکا دیا۔ سیما نے اس کلی کو توڑ لیا جس کے لیے وہ اتنی کوششیں کر رہی تھی، لیکن فوراً اسے اس بات کا احساس ہوا کہ وہ شاخ نیچے کیسے جھک گئی۔ وہ ابھی یہ سوچ ہی رہی تھی کہ شہزادہ سلیم اس کے پاس پہنچ گیا۔ سیما گھبرا گئی، لیکن سنبھل کر اس نے اپنی کتابیں اٹھائی اور بغل میں دبا لی۔ انارکلی اپنے جوڑے میں اڑیس لگ رہی تھی اور یہ خشک الفاظ کہہ کر وہاں سے چلی گئی، آپ کی امداد کی مجھے کوئی ضرورت نہیں تھی، بہرحال شکریہ ادا کر دیتی ہوں۔ تمام رات وہ اسی قسم کے خواب دیکھتا رہا۔ سیما، اس کی بھاری بھرکم کتابیں، انار کی کلیاں اور شادی کی دھوم۔ شادی ہو گئی۔ شہزادہ سلیم نے اس ترکیب پر اپنی انارکلی کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھ پایا جو اس لمحے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ جب سیما اس کے آغوش میں ہوگی، وہ اس کے اتنے پیار لے گا کہ وہ تنگ آ کر رونا شروع کر دے گی۔ سلیم کو رونا اور رونے والی لڑکیاں بہت پسند تھی۔ اس کا یہ فلسفہ تھا کہ عورت جب رو رہی ہو تو وہ بہت حسین ہو جاتی ہے۔ اس کے آنسو شبنم کے قطروں کے مانند ہوتے ہیں جو مرد کے جذبات کے پھولوں پر ٹپکتے ہیں، جن سے اسے راحت، ایسی فرحت ملتی ہے جو اور کسی وقت نصیب نہیں ہوتی۔ رات کے 10 بجے دلہن کو خلج عروسی میں داخل کر دیا گیا۔ سلیم کو بھی اجازت مل گئی کہ وہ اپنے کمرے میں جا سکتا ہے۔ لڑکیوں کی چھیڑ چھاٹ اور رسم و رسوم سب ختم ہو گئی اور وہ کمرے کے اندر داخل ہوا۔ پھولوں سے سجی ہوئی مسہری پر دلہن گھونگھٹ کاڑھے ریشم کی گٹھڑی بنی بیٹھی تھی۔ شہزادہ سلیم نے خاص احترام سے آگے بڑھتے ہوئے، پھول، انار کی کلیاں ہو، وہ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ مسہری کی طرف بڑھا اور دلہن کے پاس بیٹھ گیا۔ کافی دیر تک وہ اپنی بیوی سے کوئی بات نہ کر سکا۔ اس کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اس کی بغل میں ہی کتابیں ہوں گی جو وہ اٹھانے نہیں دے گی۔ آخر اس نے بڑی ضرورت سے کام لیا اور اسے کہا، سیما۔ یہ نام لیتے ہی اس کی زبان خشک ہو گئی، لیکن اس نے پھر ضرورت فراہم کی اور اپنی دلہن کے چہرے سے گھونگھٹ اٹھایا اور بھوچکا رہ گیا۔ یہ سیما نہیں، کوئی اور لڑکی تھی۔ انار کی ساری کلیاں اس کو ایسا محسوس ہوا کہ مرجھا گئی۔